क्या सिर्फ 313 बे हथियार और कमजोर लोग कुरैश की ताकतवर फौज का मुकाबला कर सकते हैं? जंग जिसमें सिर्फ दो रास्ते थे, या फतह या फना। बद्र, एक छोटा सा गांव मदीना से 80 मील दूर। पहले सिर्फ एक कुआं था, उसी का नाम था बद्र। हर साल वहां मेला लगता, लोग रुकते, पानी पीते, आगे बढ़ते। लेकिन इस दफा किस्मत ने इस जमीन को एक और ही मकाम देना था। यहाँ एक ऐसी जंग होने वाली थी जो इस्लाम की तकदीर बदल देगी। सब कुछ एक कत्ल से शुरू हुआ, अम्र बिन अल हदरामी का कत्ल। कुरैश के अंदर इंतकाम का तूफान उठ खड़ा हुआ। हर तरफ गुस्सा, हर जबान पर एक ही नारा, खून का बदला खून लेकर रहेंगे। इसी बेचैनी के दौरान एक और खबर ने मक्का को हिला दिया। वो काफिला जो शाम से वापस आ रहा था, जिसमें कुरैश का माल था, उस पर मुसलमान हमला करना चाहते हैं। इस काफिले का निगरान था अबू सुफियान, उसके साथ कुछ चंद लोग और कीमती तिजारत का सामान। मदीना में जब ये खबर पहुंची तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब को इकट्ठा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरैश हमारे इलाकों में लूट मार कर चुके हैं। कर्ज बिन जाबिर तक मदीना के चराहगाहों तक लूट चुका है। क्या हम इनके इस काफिले को रोकने की कोशिश ना करें ताकि उनकी तिजारत रुक जाए और वो सुलह पर मजबूर हो जाएं? सहाबा तैयार हो गए, अंसार भी, मुहाजिर भी। ना हथियार पूरे थे, ना राशन, सिर्फ जज्बा था और यकीन। 12 रमजान 2 हिजरी ये फौज सिर्फ 313 लोग मदीना से रवाना हुई। जिंदगी की सबसे खतरनाक सफर शुरू किया। किसी को अंदाजा नहीं था कि ये सफर काफिले की तलाश से ज्यादा तकदीर की टकरार बन जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चंद स्वॉर्ड्स, कुछ 69 कमानदार और सिर्फ 2 घोड़े थे। मगर मक्का में जब अबू सुफियान ने इस हमले की खबर भेजी तो कुरैश में तूफान उठ गया। अबू जहल, कुरैश का सबसे घमंडी और शातिर दुश्मन, फौरन लश्कर तैयार करने लगा। हर कबीले को बुलाया गया, 1000 से ज्यादा फौजियों का लश्कर बना। किस लिए? सिर्फ एक काफिले को बचाने के लिए? नहीं, ये इस्लाम को जड़ से मिटा देने का इरादा था। जब ये खबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंची तो आपने लश्कर रोका। एक शाम आपने सहाबा को इकट्ठा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हो सकता है हमें कुरैश के काफिले से मुकाबला ना हो, बल्कि उनके पूरे लश्कर का सामना करना पड़ जाए। सन्नाटा छा गया। फिर हजरत अबू बकर उठे, जज्बात से भरे हुए। हजरत उमर ने भी आगे बढ़कर पुरजोश इजहार किया। लेकिन रसूलुल्लाह का चेहरा अभी भी अंसार की तरफ था। क्या वो भी तैयार थे? उनका अहद तो मदीना की हिफाजत का था। ये जंग तो मदीना से बाहर होने वाली थी। तभी हजरत साद बिन उबादा उठे। उन्होंने रसूल के चेहरे को देखा और कह दिया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप हमें समुद्र में कूदने का हुक्म दें तो हम फौरन कूद पड़ेंगे, हम आपके साथ हैं। फिर हजरत मिक़दाद बिन अस्वाद ने कहा कि हम वो बात नहीं कहने वाले जो बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम से कह दी थी कि आप और आपका रब जाकर लड़ें। नहीं, हम आपके दाएं बाएं, आगे पीछे, हर जगह से लड़ेंगे। ये सुनकर रसूल अल्लाह का चेहरा रोशन हो गया। एक सुकून, एक तसल्ली। ये सिर्फ लश्कर नहीं, ये जज्बा था जो आसमान तक उठता नजर आया। अगला दिन मदीना से कुछ दूर आपने लश्कर का जायजा लिया। जो जवान उम्र के थे उन्हें वापस भेजने का हुक्म दिया गया। लेकिन एक नन्हा सिपाही हजरत अमीर बिन अबी वक्कास जब वापस जाने को कहा गया तो वो रो पड़े, जमीन पर बैठ गए, आंखों से आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। रसूल अल्लाह का दिल पिघल गया। उन्होंने लश्कर में शामिल कर लिया।
ان کے بھائی حضرت سعد بن ابی وقاص نے ان کے گلے میں ایک چھوٹی سی تلوار ڈال دی۔ ایک ننھا سپاہی لیکن جذبہ ہمالیہ سے اونچا۔ پیچھے مسجد نبوی میں نمازوں کا نظام حضرت ابن ام مکتوم کے حوالے کر دیا گیا، لیکن جب لشکر مقام روحا تک پہنچا تو خطرہ محسوس ہوا۔ منافق اور یہودی فراق میں تھے۔ رسول اللہ نے حضرت ابو لبابہ کو مدینہ کا ذمہ دار بنایا اور حضرت عاصم بن عدی کو اس علاقے کی نگرانی دی جہاں سے چڑھائی کا اندیشہ تھا۔ سب تیاری مکمل ہو چکی تھی۔ اب رسول اللہ بدر کا رخ کیا جہاں قریش کے آنے کی خبر مل رہی تھی۔ 313 فوجیوں میں 60 مہاجر تھے، باقی سب انصار۔ صفرا کے مقام پر پہنچ کر آپ نے 2 جاسوس روانہ کیے تاکہ قریش کے قافلے کی حرکات کا معلومات حاصل کی جا سکے۔ ان دنوں قریش کا قافلہ تو ایک راستے سے نکل گیا تھا، لیکن اب ان کا لشکر طاقتور، لاکھوں کا مال اور بدلہ لینے کا ارادہ لے کر بدر کی طرف بڑھ رہا تھا۔ وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، اور یقیناً اللہ نے تمہیں بدر میں فتح دی جب تم کمزور تھے۔ کیا یہ چھوٹی فوج تاریخ بدل دے گی؟ اگلا ایپیسوڈ میں میدان بدر، جب آسمان نے فرشتے بھیجے۔ لائک کیجئے، کامنٹ میں اپنے جذبات لکھیے اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ اگلا منظر آپ مس نہ کریں۔ کیا ایک آدمی کی سوچی سمجھی چال پوری جنگ کا رخ بدل سکتی ہے؟ مدینہ سے مسلمان جب روانہ ہوئے تو دور سمندر کی سمت ایک آدمی اپنی زندگی کا سب سے بڑا داؤں کھیل رہا تھا، ابو سفیان۔ ابو سفیان کے پاس ایک ایسی خبر آئی جو اس کے لیے موت یا زندگی کا سوال بن گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکل چکے ہیں اور ان کا نشانہ اس کا قافلہ ہے۔ دوستو، اگر آپ ایپیسوڈ 1 نہیں دیکھا تو پہلے اسے ضرور دیکھیے تاکہ آپ کو اس واقعہ حقیقی کا سلسلہ اور پہلے کے اہم واقعات اچھی طرح سمجھ آ سکیں۔ اور اگر آپ اسلامک ہسٹری کے ایسے سنیمیٹک ایپیسوڈز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ابو سفیان نے فوراً ایک جاسوس زمزم بن عمر غفاری کو مکہ بھیج دیا۔ مقصد صرف ایک، قریش کو خبر ملے، فوج نکلے اور مال تجارت بچے۔ خود ابو سفیان نے قافلہ کا رخ بدل کر سمندر کی طرف ڈال دیا۔ مکہ میں زمزم کا انداز بھی دیکھنے لائق تھا۔ روایت کے مطابق جب کوئی خوفناک خبر ہوتی تھی، دینے والا اپنے کپڑے پھاڑ کر اونٹ کی پیٹھ پر کھڑا ہو جاتا اور چلاتا۔ زمزم بھی اونٹ پر کھڑا ہوا، پھٹا ہوا کرتا، چیختا، اے اہل مکہ، تمہارا سارا مال ابو سفیان کے قافلے میں ہے، مسلمان راستے میں ہیں، جلد اٹھو، ہتھیار اٹھاؤ، قافلہ بچاؤ۔ لیکن مکہ کا جواب اتنا تیز تھا کہ پورا شہر ایک ہی رات میں جنگ کے رنگ میں رنگ گیا۔ جنگ کا نعرہ کبھی کبھی صرف انتقام کی آگ سے لگتا ہے۔ خبر آئی اور مکہ کا سکون برباد ہو گیا۔ ہر گلی، ہر چوک میں ایک ہی بات، مسلمان قافلہ لوٹنے آ رہا ہے۔ صرف ابو لہب اپنی بیماری کے سبب گھر میں رہا۔ باقی سب سرداران قریش پوری شان و شوکت کے ساتھ تلواریں چمکاتے نکلے۔ مقام نخلا کا واقعہ ابھی تازہ تھا، جہاں عمر بن الحضرمی مارا گیا تھا اور قریش کا مال گیا تھا۔ اس بار ان کا ارادہ صرف قافلہ بچانا نہیں تھا، یہ انتقام تھا۔ 1000 کا لشکر بنا، ہر آدمی دوہرے ہتھیاروں سے مسلح۔ امیر لوگ جیسے کہ عباس بن عبد المطلب، عتبہ بن ربیعہ، حارث بن عامر، ابو جہل روز 10 اونٹ ذبح کر کے لشکر کو کھلاتا۔ سپہ سالار عتبہ بن ربیعہ۔ لیکن سمندر کے رخ نے ابو سفیان کو بچا ہیا اور یہ خبر قریش تک جا پہنچی۔ کیا جنگ تب بھی ہوتی ہے جب مقصد ختم ہو چکا ہو؟ ابو سفیان نے سمندر سے گزر کر اپنے قافلے کو محفوظ کر لیا۔ جحفہ پر قریش کو پیغام ملا، واپس جاؤ، کوئی خطرہ نہیں، ہم سلامت آ گئے۔ بنو زہرہ اور بنو عدی نے کہا، لڑنے کی ضرورت نہیں، واپس چلو۔ مگر ابو جہل کی آنکھوں میں آگ تھی۔ خدا کی قسم، ہم بدر تک جائیں گے،
वहां अपना जलवा दिखाएंगे, ऊंट ज़बाह करेंगे, गाएंगे, नाचेंगे, ताकि अरब हमेशा याद रखे कि हम कौन हैं। उस पल फैसला हो चुका था, एक ऐसा फैसला जो लाखों जिंदगियों की किस्मत लिखने वाला था। 2 कबाइल वापस चले गए, बाकी कुरैश ने अबू जहल का साथ दिया। अब फौज अपनी ताकत के साथ बदर की सिम चल पड़ी, जहां मुसलमान अभी पहुंचे भी नहीं थे। जंग में एक पानी का कतरा भी जीत या हार का फैसला कर सकता है। कुरैश मुसलमानों से पहले बदर पहुंच गए और बेहतरीन जगह पर कब्जा कर लिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली, हजरत जुबैर, हजरत साद बिन अबी वकास को दुश्मन की खबर लाने भेजा। वो 2 गुलाम पकड़ कर लाए जो कुरैश के लिए पानी भर रहे थे। पूछा गया, कौन कौन है लश्कर में? जवाब आया, मक्का के सब सरदारान यहाँ हैं। रसूलुल्लाह ने असहाब की तरफ देखकर कहा, मुसलमानों, मक्का ने अपने जिगर के टुकड़ों को तुम्हारी तरफ डाल दिया है। लेकिन अभी एक ऐसी जंगी तदबीर होने वाली थी जो मैदान का नक्शा बदल देगी। जंग जीतने के लिए सिर्फ तलवार नहीं, अकल भी चाहिए होती है। बदर के मैदान में जमीन रेतली थी, पानी दूर था। हजरत हुबाब बिन मुंजिर ने पूछा, या रसूलुल्लाह, ये जगह वहीं से है या आपका फैसला? जवाब आया, वहीं से नहीं। हजरत हुबाब ने कहा, फिर हम आगे बढ़कर पानी पर कब्जा करें। मशवरा पसंद आया और यही हुआ। बारिश हुई, रेत जम गई, मुसलमानों का रास्ता आसान, काफिरों का जमीन कीचड़ बन गई। मुसलमानों ने पानी जमा करके हौज बना लिए। अब जंग की रात आई और एक हस्ती जागती रही जब सब सो गए। जब एक कौम सो रही होती है तो उसका सरदार अल्लाह के हुजूर जागता है। रमजान का चांद था, जुम्मे की रात। मुसलमान सो गए, लेकिन रसूलुल्लाह सारी रात दुआ में मसरूफ रहे। आसमान खामोश था, सिर्फ एक हस्ती अपने रब से गुजारिश कर रही थी, आंसुओं से भीगा हुआ सजदा। सुबह सबको जगाया, नमाज के बाद कुरान की वो आयात सुनाई जो जिहाद का जज्बा जगाती हैं। हर मुजाहिद का खून गर्म हो गया, तलवारें चमक उठीं, दिल अल्लाह पर भरोसा करके जंग के लिए तैयार हो गए। सुबह होने वाली थी और बदर का मैदान अपनी मिट्टी में एक ऐसी कहानी लिखने वाला था जो क़यामत तक ईमान वालों को रुला देगी। अगला एपिसोड होगा बदर के मैदान की पहली तकरार का गवाह, वो मंजर जो इस्लामी तारीख का रुख बदल गया। अगर आप इस सफ़र का हिस्सा रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स में अपने जज्बात हमसे बांटें। सोचिए, एक मैदान जहां तलवारों का तूफान अभी शुरू भी नहीं हुआ, लेकिन मौत के नक्शे पहले ही जमीन पर खींच दिए गए। रात का सन्नाटा, ठंडी रेत और चांदनी की रोशनी में कोई अपनी छड़ी से लकीरें खींच रहा है। सवाल ये है, किसकी लाश कल यहां गिरेगी? दोस्तों, ये है एपिसोड 3 जंगे बद्र का। अगर आपने एपिसोड 1 और 2 नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, पहले उन्हें देखिए ताकि इस कहानी का हर मोड़ आपके लिए और गहरा हो जाए। रात का मंजर दिल को हिला देने वाला था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद जानिसार साथियों के साथ मैदान का जायजा ले रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में एक छड़ी थी। कदम रुकते और जमीन पर एक लकीर खींच देते, यहाँ फुला काफिर मरेगा, कल उसकी लाश इसी जगह होगी। ये अल्फाज किसी इंसान का अंदाजा नहीं थे, ये अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया गया इल्म था। सुबह हुई और वही मंजर सबके सामने था। जिस जगह लकीर खींची गई थी वहीं काफिर गिरा, न एक बाल जितना आगे न पीछे। जमीन गवाही दे रही थी, मौत भी अल्लाह के हुक्म के बगैर एक कदम नहीं चलती। वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह, तुम कुछ भी नहीं चाह सकते जब तक अल्लाह न चाहे। मगर दुश्मन की सुफूफ में अभी भी ऐसी आग जल रही थी जो किसी भी वक्त शोले बनकर भड़कने वाली थी। सोचिए, एक ऐसी फौज जिसमें 1000 तलवारें चमक रही हैं, खून का समंदर उबलने को तैयार है, और सिर्फ एक आदमी की सोच पूरे तूफान को ठंडा करने की कोशिश करती है। क्या ये मुमकिन था? कुरैश का लश्कर तैयार था, 1000 तलवारों का समंदर जो हर कदम पर खून बहाने को बेचैन था।
मगर इस समंदर में कुछ लहरें सुकून की भी थीं। उन्हीं में से एक था हकीम बिन हिजाम। उसने उतबा बिन रबिया से कहा, खून खराबा क्यों? आमिर बिन हादरमी का सिर्फ बदला है, खून बहा अदा कर दें, जंग रुक जाएगी। उतबा ने गौर से सुना, मगर फैसला अबू जहल के बिना मुमकिन नहीं था। पैगाम उस तक पहुंचा और उसकी रगे जहालत उबल पड़ी। उसने ताना दिया, उतबा बुज़दिल हो गया है क्योंकि उसका बेटा मोहम्मद के साथ है। अबू जहल ने लश्कर में आग डाल दी। आमिर बिन हादरमी का भाई आमिर चीख उठा, वाह अमरा, वाह अमरा। ये नारा लश्कर के हर सिपाही के जिस्म में बिजली की तरह दौड़ गया। जुनून भड़क उठा। उतबा को भी ताने लगे। वो गुस्से में गरज उठा, मैदान ही साबित करेगा बुज़दिल कौन है। तलवार उठाई और जंग के लिए निकल पड़ा। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। और इस तरह जंग की आग दोबारा शोला बन गई। अब सिर्फ तलवारें बोलने वाली थीं। एक फौज की ताकत उसके सिपाहियों की तलवारों में नहीं, बल्कि उसकी सफ़ों की मजबूती में होती है। रमज़ान का दिन था, जुमे का रोज़। रसूल आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिपाहियों को सफ़ बंदी का हुक्म दिया। आपके हाथ में एक छड़ी थी, सफ़ें सीधी होती जा रही थीं। आज जिक्र इलाही के सिवा कोई आवाज़ ना उठाए। आपने फरमाया, खामोशी, सुकून और जज्बात से लबरेज सफ़ें थीं। इसी वक्त एक वाक़या हुआ। हज़रत सवाद अंसारी का पेट सफ़ से थोड़ा आगे था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छड़ी से उनके पेट को छुआ और कहा, सीधे हो जाओ सवाद। उन्होंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, आपने मुझे मारा है, मैं इसका बदला लेना चाहता हूं। आपने मुस्कुराकर अपना कमीज उठाया, लो सवाद, मेरा पेट हाजिर है। सवाद दौड़कर आपसे लिपट गए और मुबारक जिस्म को चूमा। या रसूल अल्लाह, शायद आज शहीद हो जाऊं, इसलिए चाहा कि मेरा जिस्म आपके जिस्म से लग जाए। फिजा रूहानियत से भर गई। इन्नल्लाह युहिब्बुल लज़ीना युक़ातिलूना फ़ी सबीलिही सफ़ा। सफ़ें बन गईं। अब जंग का असल मैदान तैयार था। क्या आपने कभी देखा है एक नबी अपने रब के सामने आंसुओं में डूबकर अपनी उम्मत के लिए फरियाद करे? जंग से पहले एक छोटा सा छप्पर तैयार किया गया। रसूल आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां तशरीफ ले गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु नंगी तलवार लेकर दरवाजे पर पहरा देते रहे। साद बिन मुआज और अंसार भी निगरानी करते रहे। अंदर रसूल आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में गिर गिर कर दुआ कर रहे थे, परवरदिगार आज अपना वादा पूरा कर। इलाही, अगर ये चंद लोग हलाक हो गए तो जमीन पर तेरा कोई बंदा इबादत करने वाला न रहेगा। आपके आंसू गिर गिर कर जमीन को भिगो रहे थे। चादर कंधे से गिर जाती और आपको एहसास भी ना होता। हजरत अबू बकर ने देखा तो दिल रो पड़ा। चादर उठाई और अर्ज किया, या रसूलल्लाह, बस कीजिए, अल्लाह अपना वादा पूरा करेगा। आपने सर उठाया। जुबान पर एक आयत की तिलावत थी, सयुहज़मुल जमउ व युवल्लून दुबुरा। दुश्मन की फौज शिकस्त खाएगी और पीछे भागेगी। और फिर जंग की घंटी बज गई। हर जंग का अपना पहला खून होता है जो कुर्बानी और इंतकाम दोनों का पैगाम देता है। सबसे पहले अमर बिन हादरमी का भाई आमिर आया। उसके सामने निकले हजरत उमर के गुलाम मुबश्शिर। तलवारें टकराईं, आसमान में चिंगारियां उठी। मुबश्शिर लड़ते लड़ते शहीद हो गए। फिर पानी पीते हुए हजरत हारसा बिन सुराका अंसारी को तीर लग गया, वो भी शहीद हो गए। शहीदों का खून जमीन पर गिरा और मैदान बद्र खून की खुशबू से भर गया। वला तहसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता। जो अल्लाह की राह में शहीद हुए उन्हें मुर्दा न समझना। और अब जंग का असल किस्सा शुरू होने वाला था। क्या मुसलमानों की ये कुर्बानी उनके लिए फतह का रास्ता खोल देगी या दुश्मन की लश्कर की शिद्दत उन्हें पीछे धकेल देगी? अपना ख्याल कमेंट में जरूर लिखिए। अगर आपको ये सफर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि अगले एपिसोड में आप देखेंगे वो लम्हा जब जंग का रुख पलटेगा। सोचिए,
ایک میدان جہاں ہواؤں میں عجیب سا سکون ہے اور آنکھوں کے سامنے جنت کا پیغام سنتے ہی ایک جوان کے دل میں آگ سی جل اٹھی۔ ہر نظر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تھی اور ایک فیصلہ ابھی ابھی ہونے والا تھا۔ دوستو، یہ ہے ایپیسوڈ 4 جنگ بدر کا۔ اگر آپ نے پہلے کے ایپیسوڈز نہیں دیکھے تو ڈسکرپشن میں ان کے لنکس موجود ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، مسلمانوں، اس جنت کی طرف بڑھ چلو جس کا فاصلہ آسمان اور زمین جتنا ہے۔ حضرت عمیر اٹھے، آنکھوں میں آگ سی جل رہی تھی۔ یا رسول اللہ، کیا جنت واقعی اتنی بڑی ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے، ہاں عمیر، واہ واہ، میں بھی جنت میں داخل ہو جاؤں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، عمیر، تم یقیناً جنتی ہو۔ خوشی کا طوفان حضرت عمیر کے سینے میں مچ گیا۔ ہاتھ میں کھجوریں تھیں۔ اگر ان کھجوروں کو کھاتا رہا زندگی لمبی ہو جائے گی۔ میں انہیں ختم کرنے سے پہلے جنت میں پہنچنا چاہتا ہوں۔ کھجوریں زمین پر پھینک دی گئیں۔ تلوار چمکی۔ حضرت عمیر میدان میں گھسے۔ ہر سپاہی ان کی تلوار سے دہشت زدہ تھا۔ ہر وار میں صرف ایک آواز، اللہ اکبر۔ کچھ ہی دیر میں حضرت عمیر شہادت کا شربت پی کر جنت کی طرف روانہ ہو گئے۔ میدان میں ایک اور طوفان اٹھنے والا تھا۔ قریش کا سردار خود جنگ کے لیے نکل آیا۔ جنگ کا اصل رنگ تب نکلتا ہے جب دونوں فوجوں کے سردار آمنے سامنے آ جائیں۔ دھوپ تیز، ریگستان جل رہا تھا۔ قریش سے عتبہ بن ربیعہ ابھرا، سینے پر شتر مرغ کے پر، دونوں طرف بھائی شیبہ اور بیٹا ولید۔ عتبہ گرج پر پکارا، کون ہے جو ہم سے مقابلہ کرے؟ مسلم صف سے انصاری صحابہ نکلے، حضرت عوف، حضرت معاذ، حضرت عبداللہ بن رواحہ۔ عتبہ نے ٹھکرایا، تم انصاری ہو، محمد اپنے برابر کے لوگ بھیجو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، حمزہ، علی، عبیدہ، تم جاؤ۔ تینوں شیروں کی طرح نکلے، صرف نگاہیں چمکتی ہوئیں۔ قریش کا ہونٹ سوکھ گیا۔ اب برابر کا مقابلہ ہے۔ تلواروں کی چیخ نے میدان کانپ دیا۔ ہر وار بجلی کی طرح گرتا۔ آخر ایک تیغ سے عتبہ زمین پر دھڑ سے گرا۔ ایک پل، دو پل، اور پھر ایک ہی وار میں ولید کا سفر ختم ہو گیا۔ شیبہ نے عبیدہ کو زخمی کر دیا، پاؤں ٹوٹ گیا، گودا نکل آیا۔ حضرت علی اور حمزہ نے شیبہ پر ٹوٹ پڑے، زمین لہو لہو ہو گئی۔ عبیدہ کو کندھوں پر اٹھایا گیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لایا گیا۔ عبیدہ آنسو اور مسکراہٹ کے ساتھ، یا رسول اللہ، کیا میں شہادت سے محروم رہ گیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نہیں، تم ضرور شہید ہو گئے ہو۔ ایک برچھی صرف ایک آنکھ کو نشانہ بناتی ہے۔ ابو خرش سر سے پاؤں تک زرہ میں لپیٹا، آنکھیں چمک رہی تھیں۔ حضرت زبیر نے برچھی اٹھائی، بجلی کی طرح چلی، آنکھ سے گزری، کھوپڑی تک پہنچی۔ ابو خرش گر پڑا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برچھی اپنے پاس رکھی۔ یہ برچھی آگے چل کر خلفائے راشدین کے پاس گئی اور تاریخ میں یادگار بن گئی۔ وہ شخص جو اپنے آپ کو قریش کا فرعون کہتا تھا، آج میدان بدر میں اپنی موت کے سامنے تھا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف کے دونوں طرف دو نوجوان کھڑے۔ اگر میں ابو جہل کو دیکھ لوں یا تو میں اسے مار دوں گا یا خود شہید ہو جاؤں گا۔ دونوں باز کی طرح ٹوٹ پڑے۔ ابو جہل زخموں سے چھل گیا۔ پھر عبداللہ بن مسعود نے اس کی گردن پر پاؤں رکھا۔ تو ہی ہے ابو جہل، دیکھ آج اللہ نے تجھے کیسا ذلیل کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لاش کے پاس سے گزرتے ہوئے کہا، یہ تھا اس زمانے کا فرعون، ان اللہ لا یصلح عمل المفسدین۔ جنگ بدر کا میدان اب بھی لہو لہو ہے اور حضرت عمیر کا فیصلہ روح کو ہلا گیا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ ابو جہل کا اگلا قدم کیا ہوگا اور کیا مسلم فوجوں کا حوصلہ اس کے سامنے ٹک پائے گا؟ اگلا ایپیسوڈ دیکھیے، وہ لمحہ جب فرشتوں کا لشکر بھی میدان میں اترنے والا تھا۔ پہلے کے ایپیسوڈز ڈسکرپشن میں دیے گئے لنکس سے ضرور دیکھیں۔